बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पाकीज़ा टीवी से अवैस रियाज शेख आपसे मुखातिब। इकराम, जब से मैंने वीडियोस बनाना शुरू की हैं यंगस्टर्स पे जो न्यू कमर्स हैं प्रॉपर्टी की फील्ड के अंदर, फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं, एक बहुत बड़ी तादाद है जिन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया है इंटर्नशिप के लिए, ऑफिस में प्रॉपरली जॉब के लिए या इस फील्ड के अंदर एंट्री देने के लिए। एट टाइम मैं माजरत करूँगा क्योंकि मेरा ऐसा कोई इदारा नहीं है जहाँ पे ट्रेन कर सकूँ या कुछ इस तरह का कह सकूँ। फ्यूचर में प्लान है मेरा और डॉक्टर मुअज़्ज़म का, उनकी पीएचडी कंप्लीट हो ले देन इंशाल्लाह जो हम इस पे प्रॉपर सोचेंगे और आपको ऑब्वियसली दावत देंगे कि आप आएँ और रियल एस्टेट प्रॉपर्टी के हवाले से आप को इंशाल्लाह मार्केट की जो प्रैक्टिकल चीज़ें हैं वो सिखाने के हवाले से हम प्लान करेंगे। एट टाइम मैं वीडियो के अंदर आपको गाइड कर सकता हूँ या आपके साथ ऑफिस में मिल सकता हूँ। वीडियो के अंदर तो मैं गाहे बगाहे गाइड करता रहता हूँ। कुछ जो एंटर्ड हैं लोग, न्यू कमर्स, नौजवान जो यंगस्टर्स, उनकी चीज़ें आपके सामने भी रखता रहता हूँ। अच्छा, मेरी ये आदत है कि जो हकीकी पिक्चर होती है ना किसी भी चीज़ की, वो आपके सामने रखूँ, ना किसी चीज़ की फेक पिक्चर डाउन करके आपके सामने रखूँ, ना अप करके रखूँ, ना उसको बहुत हार्ड करके दिखाऊँ, ना आपको बहुत इजी करके दिखाऊँ, क्योंकि बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और अगर मैं रियल एस्टेट की बात करूँ तो ये बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव काम है। इसके लिए बहुत बड़ा जिगरा चाहिए, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ चाहिए और रिस्क मैनेजमेंट चाहिए आपकी जानिब से, प्रेशर। अच्छा, इसमें एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ जो रिक्वायर्ड है कि अंडर प्रेशर आप कैसा परफॉर्म करते हैं, यानी कि राइट, लेफ़्ट, फ्रंट, बैक, अप, डाउन, आप पर हर तरह से प्रेशर है। उस प्रेशर के अंदर अगर आप उम्दा परफॉर्म कर सकते हैं तो आप रियल एस्टेट के अंदर कामयाब हैं। अगर आप नहीं परफॉर्म कर सकते, आप भाग जाएंगे, तो आप रियल एस्टेट के अंदर नाकाम हैं। तो बड़ी बड़ी कंपनीज़ जो मल्टी नेशनल कंपनीज़ हैं वो भी इस चीज़ को देख रही होती हैं और ओवरऑल चीज़ें जो है वो सिस्टम आपके सामने जो है वो रख रही होती हैं कि अंडर प्रेशर परफॉर्मर जो है उनको रिक्वायर्ड होते हैं। उनकी बड़ी हाई लेवल की सैलरीज भी होती हैं मल्टी नेशनल कंपनीज़ में। और मल्टी नेशनल कंपनीज़ को छोड़ दो, आप अपनी क्रिकेट टीम को देख लें, वहाँ पे अंडर प्रेशर सिचुएशन है, पाकिस्तान इंडिया का लेट्स सपोज मैच है, वहाँ पे आप कितना अच्छा परफॉर्म, यानी कि परफॉर्मेंस रिक्वायर्ड होती है, आपकी तरफ नज़रें होती हैं बहुत सारे लोगों की कि आप क्या परफॉर्म करते हैं। तो जस्ट लाइक दैट एक प्रेशर मार्केट है ये रियल एस्टेट की। आम हॉट केक नहीं है, सॉफ्ट केक नहीं है, इजी टू मतलब मैनेज ये चीज़ें नहीं हैं। आपको बड़े प्रेशर आते हैं यार, हम क्लाइंट की जानिब वो प्रेशर पहुंचने नहीं देते। आप चाहे डेवलपर के तौर पे आना चाहते हैं, एक डीलर के तौर पे आना चाहते हैं, आपको हर जगह पे प्रेशर मिलेगा। लोग अपने हाथों से निकलते हुए मिलेंगे, दो नंबरियाँ करते हुए मिलेंगे, मुकरते हुए मिलेंगे, डील्स कैंसिल होती हुई मिलेंगी। कभी इदारों का प्रेशर होगा, कभी किसका प्रेशर होगा, क्लाइंट्स में कुछ लोग इस तरह के बेस बदल के आए होंगे जो आपको धोखा दे रहे होंगे। तो बड़ी ज़्यादा चीज़ें होती हैं। तो मैं अगर अपनी बात करूं तो मैं अपनी कोई भी प्रेशर क्लाइंट तक नहीं, क्लाइंट ने कहा ये चीज़ चाहिए, ठीक है, टोकन पे डन करवा लें, दैट्स इट। अब पीछे हम क्या फाइट्स कर रहे होते हैं, मीटिंग्स कर रहे होते हैं। मार्केट के अंदर अरबों डॉलर्स की प्रॉपर्टी मौजूद होती है जो एक बंदे के पास हो ही नहीं सकती। मैं चाह के भी सारी प्रॉपर्टी अपने पास नहीं रख सकता होता, तो मुझे मार्केट में ताल्लुक़ बनाना पड़ता है, मार्केट में लोगों के साथ मिलना जुलना पड़ता है। मार्केट में इन्वेस्टर्स भी होते हैं, डीलर्स भी होते हैं, कंपनी भी होती है, 3 तरह के लोग होते हैं, और फिर क्लाइंट्स भी होते हैं 4 तरह के लोग। उन सबसे मेरे क्लाइंट को कोई चीज़ पसंद आ गई, वो मेरे पास नहीं है, किसी इन्वेस्टर के पास पड़ी है, वो इन्वेस्टर बैठा हुआ है यहाँ से कोई 100 किलोमीटर दूर, मुझे बाकायदा मीटिंग करना पड़ेगी, उसको कायल करना पड़ेगा कि भाई मैं ट्रस्टवर्दी बंदा हूँ, ये चीज़ मैं लेना चाहता हूँ, मुझे ये चीज़ दे दो ताकि मैं अपने क्लाइंट को दे सकूँ। बाज़ औक़ात कंपनी से लेना पड़ती है, बाज़ औक़ात अपने क्लाइंट को कायल करना पड़ता है, बाज़ औक़ात मार्केट से, डीलर से उठाना पड़ती है। तो यहाँ पे हर बंदा आप पर प्रेशर बिल्ड कर रहा होता है, अपने प्रॉफिट के चक्कर में होता है, वो उसे किसी चीज़ पे गरज नहीं होती। अच्छा, मैं वल्ला एक चीज़ कहूँगा, मैंने प्रॉफिटेबिलिटी को हमेशा साइड पर रख के काम किया है। मैंने हमेशा क्लाइंट को इशू ना आए इस चीज़ की प्रायोरिटी प्रेफरेंस करके काम किया कि क्लाइंट को इशू ना आए।
میں اکثر جن لوگوں سے چیزیں اٹھاتا ہوں بعض اوقات ان سے زیادہ بارگین بھی نہیں کرتا تاکہ چیز پکڑوں اپنے کلائنٹ کو دوں، کلائنٹ کو جو ہے وہ نیگیٹیوٹی فیس نہ کرنی پڑے. تو یہ ہاٹ کیک نہیں ہے، ایزی کام نہیں ہے، اٹس ریئلی اے ڈیفیکلٹ کام. تو اس کی ڈیفیکلٹی کو آپ سمجھتے ہوئے جب آئیں گے نا، اس کی حقیقت کو سمجھتے ہوئے آپ مارکیٹ کے اندر آئیں گے، آپ سمجھیں گے کہ یار مجھے 1 سال لگے گا، 1.5 سال 2 سال سیکھنے میں لگیں گے، اور تب میں گرپ کروں گا، تب آپ زیادہ بہتر انداز سے بڑے والے ڈیولپر بن پائیں گے، اچھے والے ڈیلر بن پائیں گے، بجائے اس کے کہ آپ آئیں کہ یار یہ تو اس سے سمپل ٹاسک. آپ پہلے دن آ کے کوئی ایک آدھی فائل بیچ لیں، دوسری فائل، تو آپ پر جب پریشر نہیں آئے گا، اس فیلڈ کی جو ریئلٹی ہے وہ آپ پہ نہیں کھلے گی. تو جب آپ پر فیوچر کے اندر پریشر آئے گا تو آپ اس کو سسٹین نہیں کر پائیں گے، آپ ادھر ادھر بھاگیں گے، آپ کسی بڑے نقصان کا سامنا کر سکتے ہیں. میرے بہت سارے دوست ہیں جنہوں نے اس کو بڑا ایک ڈفرینٹ انداز سے سمجھا تھا ریئل اسٹیٹ کی فیلڈ کو. اب اچھے خاصے لوسز کر کے دل برداشتہ ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پیسے ڈیفرنٹ جگہوں پہ پھنس گئے ہیں، لالچ میں آ گئے ہیں. یا اچھا اس میں ایک گلیمر نظر آتا ہے ریئل اسٹیٹ کی، بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، پتہ نہیں کیا ہے، ڈیلرز کتنا کما رہے ہوتے ہیں، کروڑ پتی ارب پتی. ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے. یہاں پہ موسٹلی جو آپ کو گاڑیاں نظر آتی ہیں نا سوشل میڈیا پہ، وہ رینٹل گاڑیاں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. تو پیسہ اوبویسلی ہے، لیکن اس پہ بہت زیادہ آپ کی اوپینین، کنسلٹنسی، آپ کی محنت، آپ کا پراپر اسٹرینتھ آف تھاٹس، اور پریشر، انڈر پریشر ورک، اور ڈیلرز کے ساتھ ایک نیٹ ورک آپ نے کیسا بلڈ کیا ہوا ہے. میں نے تو ایک اچھا خاصا نیٹ ورک بلڈ کیا ہوا ہے. میرے بندے تو کراچی بیریا ٹاؤن میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں کا کوئی کلائنٹ آتا ہے یا چیز چاہیے، اور ٹرسٹ وردی بندے. مارکیٹ کے اندر ہر طرح کے بندے ہوتے ہیں. اچھی سوسائٹیز کے اندر بھی 2 نمبر فراڈیے لوگ ہوتے ہیں، اور بری سوسائٹیز کے اندر بھی اچھے لوگ ہوتے ہیں. خیر یہ چیز آپ نے دیکھنی ہوتی ہے. آپ سب جتنے بھی فریش گریجویٹس ہیں، جتنے بھی مارکیٹ کے اندر آنا چاہتے ہیں، ان سب سے گزارش ہے کہ اس فیلڈ کی اس سسٹینیبلٹی کو سمجھتے ہوئے مارکیٹ میں آئیں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یار حقیقت کیا ہے، دال کس بھاؤ بکتی ہے، یہاں پہ کیا کرنا پڑے گا، رسپانسبلٹیز کیا ہے. یار آپ ایک بندے کی، آپ نے لوگوں کی انویسٹمنٹس کروانی ہے، لوگوں نے آپ پہ ٹرسٹ کرنا ہے. میرا سب سے زیادہ اوورسیز کا کام ہے، پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے لوگ پیسے بجوا دیتے. اس ٹرسٹ کو بلڈ کرنے میں ایک وقت لگا مجھے، ٹھیک ہے. اور کوئی ایک بھی ایگزامپل اس طرح کی سیٹ نہیں ہونے دی، اگرچہ چیلنجز بہت تھے کہ کلائنٹ بدزن ہو سکے. کلائنٹ کو اس کی چیز دی ہے، دیٹس اٹ. تو یہ سب سے زیادہ آپ کی بیسس پہ، آپ کے مشورے پہ لوگوں نے کروڑوں روپیہ اپنی جیبوں سے نکال کے آپ کو دینا ہوتا ہے. تو آپ اگر غلط مشورہ دے رہے ہوں گے یا کوئی اس طرح کی چیز آپ ان کے سامنے رکھ رہے ہوں گے تو ٹرسٹ بلڈ نہیں ہو پائے گا. آپ ایک کامیاب انسان کے طور پہ جو ہے وہ نہیں مارکیٹ کے اندر اپیئر ہو پائیں گے. تو یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کو مارکیٹ کی ریئلٹی کا اندازہ ہو، ڈاؤن فال کے پیریڈ میں سسٹین کیسے کرنا ہے، بوم کے پیریڈ میں مینجمنٹ کیسے کرنی ہے. بہت سارے لوگ بوم کے پیریڈ میں اپنی اوقات سے باہر نکل جاتے ہیں، دین جب ڈکلائن کا پیریڈ آتا ہے افراتفری میں نکل جاتے ہیں. لالچ میں نہیں آنا، جلدی میں فیصلہ نہیں کرنا. جب کسی بھی مارکیٹ میں جائیں تو آپ انڈرسٹینڈ کریں کہ یہاں پہ ہو کیا رہا ہے، لوگ کیسے کام کر رہے ہیں. چاہے لوس آپ کو بیئر کرنا پڑے، چاہے کم پروفٹ مارجن پہ آپ کو کام کرنا پڑے، لیکن آپ کم از کم اس کو انڈرسٹینڈ کریں کہ یار یہاں پہ کام چلتا کیسے ہے، لوگ کرتے کیسے ہیں، ڈیلرز کے کیا بیہیویئرس ہیں، ڈیولپر ہے جو یہ کیسا کام کر رہا ہے، اس کے بلاگس کیا ہے. انفارمیشن آپ کے پاس سالڈ ہونی چاہیے، اور دین آپ جو ہے کلائنٹس کو پراپرلی گائیڈ کر سکتے ہوں. سو دس شوڈ بی ٹیکن انٹو کنسیڈریشن. باقی وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ میں آپ کے سامنے چیزیں رکھتا رہوں گا. آپ کمنٹ سیکشن میں، واٹس ایپ پہ مجھے بتا سکتے ہیں کہ اب ایسا بھی یہ معلومات چاہیے، میں ویڈیو بناتا رہوں گا، ٹھیک ہے. میں آپ کے لیے، مجھے خوشی ہوتی ہے کہ ایک بندہ کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ آگے آتا ہے. باقی یہ کہ ابھی پراپر کوئی وہ سیٹ اپ ہم نہیں بنا رہے، فیوچر میں ضرور بنائیں گے انشاءاللہ. میں اور معظم علی میرا جو بھائی ہے وہ اپنی PhD کمپلیٹ کر رہا ہے. جیسے وہ ہوتی ہے تو ڈاکٹر صاحب کے ساتھ مل کے انشاءاللہ ایک ادارہ بنائیں گے، اور پراپرلی آپ کو وہاں پہ، ابھی پاکستان کے اندر ہم سن رہے ہیں کہ اس پہ گریجویشن آ گئی ہوئی ہے ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے، لیکن آپ کو پتہ ہے پاکستان کا ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ پریکٹیکل نہیں ہوتا ہے. پریکٹیکل کچھ اور چل رہا ہوتا ہے، یونیورسٹیز میں کچھ اور پڑھایا جا رہا ہوتا ہے. اسی وجہ سے جب گریجویٹ بندہ مارکیٹ کے اندر آتا ہے، اس کو کمپیوٹر آن کرنے کا طریقہ نہیں آ رہا ہوتا، اسے پتہ نہیں ہوتا یار کرنا کیا. تو اس وجہ سے جو کمپنیز ہوتی ہیں وہ پھر ایسے بندوں کو کیپچر ہی نہیں کرتی.
कंपनीज हमें कंपनी को तो काम चाहिए, कंपनी को आपकी डिग्रियों से क्या लगे, डेवलपर को तो काम चाहिए, इन्वेस्टर को तो उसकी ओपिनियन चाहिए, तो भाई आपकी ओपिनियन चाहिए। तो ये ज़रूरी है कि मार्केट की जो प्रैक्टिकल हैसियत है वो आपके सामने प्रॉपर होनी चाहिए, किसी भी इदारे से आप पढ़ के आए या डजेंट मैटर। तो इसी एक मुख्तसर मैसेज के साथ जो मैं चलता हूँ, और एक और मैसेज मैं आपको देता जाना चाहता हूँ कि इन्वेस्टमेंट्स अगर आप करना चाहते हैं मेरी कंसल्टेंसी के साथ, अगर आप ओवरसीज़ पाकिस्तान में या पाकिस्तानी आप वेस्ट लाहौर में आना चाहते हैं, और रहमान डेवलपर के किसी प्रोजेक्ट में आना चाहते हैं, या बिस्मिल्लाह डेवलपर का जो अर्राज़ी गार्डन है लाहौर शरकपुर रोड पे, वहाँ पे आना चाहते हैं, तो बहुत अच्छी ऑप्शंस मेरे पास अवेलेबल हैं। रेजिडेंशियल, कमर्शियल, इंस्टॉलमेंट, कैश, हर तरह के प्लान्स अवेलेबल हैं। और एक बहुत बड़ी तादाद है जो मेरे साथ अटैच लोग हैं, गाइड होते रहते हैं। तो आप सबका मैं शुक्रिया भी अदा करता हूँ। इन्वेस्टमेंट करने के लिए या मिलने के लिए मेरी ऑफिस विज़िट कर सकते हैं। मेरा नंबर स्क्रीन पर मौजूद है। आप 24 घंटे किसी भी वक्त उस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।